अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं सब दोस्त हमारे? ठीक ठाक खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब, हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में, और उर्दू की क्लास में आजकल हम काम कर रहे हैं अपनी किताब के सबक नंबर 13 पे। बहुत सारा काम मुकम्मल हो चुका है, तो जल्दी जल्दी आप भी अपना सारा काम कंप्लीट कर लीजिए। तो आज हम इसी सबक से एक और मश्क शुरू करेंगे, ख़त्म नहीं करेंगे आज। सोच रहे होंगे आप कि ये क्या बात हुई कि मश्क शुरू तो हो जाएगी लेकिन ख़त्म नहीं होगी। तो जनाब, आपको पता है कि हमारे पास एक ऐसी सरगर्मी भी होती है सबक के आखिर में, जो हम शुरू करते हैं और फिर मराहिल के बाद, कुछ स्टेप्स के बाद उसे ख़त्म करते हैं। समझ गए आप? जी, वो मश्क कौन सी होती है? तख्लीकी लिखाई की। बिल्कुल ठीक समझे आप। तो आज हम यही तख्लीकी लिखाई की मश्क शुरू करेंगे, ठीक है। और ये मौजूद है हमारी किताब के सफ़ा नंबर, पेज नंबर 66 पे। आप ओपन कर लीजिए ताकि हम पहले देख लें कि हमें आज काम क्या करना है। इस दफ़ा तख्लीकी लिखाई में हमने लिखना क्या है। तो यहाँ पे हमारे पास सरगर्मी मौजूद है, तख्लीकी लिखाई। क्या लिखना है, चलिए पढ़ते हैं। यहाँ लिखा हुआ है कि ड्रामा लिखने से पहले ज़रूरी है कि हम ड्रामे का मौजू सोचें। मसलन आलूदगी का ख़ात्मा, सच्चाई की जीत और पड़ोसियों की मदद। मौजू के बाद कहानी का खाका यानी प्लॉट और किरदार सोचे जाते हैं। खाके के मुताबिक किरदारों के लिए मकाल में लिखे जाते हैं। साथ ही किरदारों के तासुरात का भी ज़िक्र होता है, मसलन गुस्से में, सुस्ती में वग़ैरह वग़ैरह। ऊपर दिए गए किसी भी मौजू पर कहानी का खाका और किरदार सोचिए, उनके लिए मकालमात की मदद से ड्रामा लिखिए और फिर अपने साथियों की मदद से ड्रामे को पेश कीजिए। यानी इस दफ़ा तख्लीकी लिखाई में हमें क्या लिखना है? एक ड्रामा लिखना है, ठीक है। 3 मौजू हमें दिए गए हैं, जिसमें है आलूदगी का ख़ात्मा, सच्चाई की जीत और पड़ोसियों की मदद। हमें समझाया गया है यहाँ पे कि सबसे पहले मौजू सोचा जाता है, फिर मौजू के मुताबिक कहानी का खाका या प्लॉट, यानी कोई एक बेसिक जो है हमें कोई कॉन्सेप्ट सोचना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद हम उसके मुताबिक किरदारों के मकाल में लिखते हैं, जिसमें उन किरदारों के तासुरात का भी ज़िक्र होता है, वो भी लिखे जाते हैं ब्रैकेट में करके, ठीक। तो हमारे पास 3 मौजू थे जो हमें दिए गए, आलूदगी का ख़ात्मा, सच्चाई की जीत या पड़ोसियों की मदद। तो जब मैंने सोचा तो मुझे लगा कि मैं जो है ना इसमें से किस मौजू पे ड्रामा बनाऊं, ड्रामा लिखूं पड़ोसियों की मदद पे, ठीक है। तो मैंने तो सबसे पहले मौजू सोच लिया कि भाई जो मेरा मौजू होगा वो होगा पड़ोसियों की मदद। फिर मैंने सोचा कि अच्छा अब इसमें किरदार कौन से होंगे, तो फिर मैंने किरदार भी सोचे। फिर उसके बाद होगा क्या, कॉन्सेप्ट क्या होगा, कहानी क्या होगी, मैंने वो सारी चीज़ें भी सोची, ठीक है। अब ये तो आपको पता है कि जब भी हम कोई भी तख्लीकी लिखाई की मश्क करते हैं तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं? जी, एक खाका तरतीब देते हैं। इस खाके में हम किरदारों के नाम भी लिखेंगे और उससे मुताल्लिक, ड्रामे से मुताल्लिक सारे पॉइंट्स इकट्ठे करेंगे। चलिए मैं आपको ये बता देती हूँ कि मैंने जो कहानी का मेन प्लॉट है वो क्या सोचा है कि पड़ोसी हैं आपस में, और एक जो पड़ोसी है उनकी बच्चे की अम्मी की तबीयत ख़राब हो जाती है, फिर किस तरह दूसरे पड़ोसी बच्चे उस बच्चे की मदद करते हैं, उनकी अम्मी को डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा कुछ कुछ। चलें, तो ये हमारा प्लॉट है कहानी का। अब जो मैं खाके में अल्फाज बताऊंगी आपको, जो हम इकट्ठा करेंगे यहाँ पे, वो आपको फिर समझने में मदद देंगे कि किस तरह मैंने कहानी के बारे में सोचा है, जिसे हम ड्रामे के तौर पे लिखेंगे। तो चलिए मिलके अब हम खाका बनाते हैं, जिसमें हम इस ड्रामे से मुताल्लिक बहुत सारे अल्फाज इकट्ठे करेंगे। जी, तो हमारे पास हमारे खाका मौजूद है, किस चीज़ का? ड्रामे का, क्योंकि हम ड्रामा लिखने वाले हैं। सबसे पहले हम किरदारों की बात करते हैं। मौजू है हमारा पड़ोसियों की मदद। जो किरदार मैंने लिए हैं उसमें हैं उमर, एक बच्चा, मरियम, एहसन और उनकी अम्मी, ठीक। यानी मेरे ड्रामे में 4 किरदार हैं, ठीक है। आप इन किरदारों के नाम बिल्कुल बदल सकते हैं, कोई मसला नहीं है। अगर आप कोई और नाम लिखना चाहें तो आप वो लिख लीजिएगा। चलिए, तो मैंने तो 4 किरदार चुन लिए।
اس کے بعد پھر کیا ہوا ہوگا؟ مین پلاٹ تو میں نے آپ کو کچھ سمجھا دیا ہے نا کہ کیا ہوا ہے وہاں پہ، کہ کسی کی امی کی طبیعت خراب ہے، تو میں نے جو چیز سوچی کہ بھئی وہ عمر ہے چھوٹا بچہ جس کی امی کی طبیعت خراب ہے، مریم اور احسن بہن بھائی ہیں، یہ کس طرح اپنی امی کی مدد سے عمر کی مدد کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب کیا کیا ہوا ہوگا؟ ظاہر ہے جب مدد کی ہوگی تو شکریہ تو کہا ہی ہوگا عمر نے، تو میں نے یہ یہاں لکھ دیا شکریہ۔ ان تمام الفاظ میں مکالمے ہم نے بعد میں لکھنے ہیں، ٹھیک، تو شکریہ کا لفظ لکھ دیا۔ پھر کیا کی مریم اور احسن نے؟ عمر کی مدد، جی مدد کی، یا عمر نے مدد کے لیے ان سے درخواست کی ہوگی، تو اس لیے میں نے یہاں پہ لفظ لکھا مدد۔ اس کے بعد خیریت پوچھی ہوگی مریم نے، احسن نے، یا ان کی امی نے عمر سے، تو میں نے خیریت کا لفظ لکھ دیا کہ اس کے بارے میں بھی ہم کوئی مکالمہ لکھیں گے۔ اس کے علاوہ کیا ہوا ہوگا؟ عمر کی امی کی طبیعت خراب، تو تیز بخار ہوا انہیں، ٹھیک ہے نا، کہ ان کو بخار بہت تیز ہو گیا تھا، تو میں نے یہ لفظ یہاں لکھ دیا کہ تیز بخار تھا، ٹھیک۔ آگے بڑھتے ہیں، تیز بخار کیوں تھا؟ موسم کی وجہ سے ہو سکتا ہے، تو میں نے یہ لفظ بھی یہاں لکھ دیا کہ بھئی موسم کی وجہ سے۔ اس کے بعد کیا ہوا ہوگا؟ عمر نے تیز زور زور سے آوازیں دی ہوں گی، یا مریم نے کسی کو بلایا ہوگا، یا احسن نے کسی کو آوازیں دی ہوں گی زور زور سے مدد کے لیے، تو میں نے یہ بھی یہاں لکھ دیا کہ آواز دی، ٹھیک۔ اس کے بعد کیا ہوا ہوگا؟ عمر کی مدد کی گئی ہوگی، بر وقت مدد ملی ہوگی، بر وقت مدد ملی ہوگی عمر کو، تو میں نے یہ بھی یہاں لکھ دیا۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا ہوگا؟ مریم نے احسن کو یا احسن نے مریم کو باہر بلایا ہوگا آوازیں دے دے کے کہ باہر آؤ باہر آؤ، تو میں نے یہ بھی لفظ یہاں لکھ دیا، باہر بلایا، باہر آؤ۔ پھر کس بات کا تذکرہ ہو رہا ہے اس پورے ڈرامے میں؟ طبیعت کا، ٹھیک ہے، عمر کی امی کی طبیعت کا، تو میں نے یہ لفظ بھی یہاں لکھ دیا کہ طبیعت۔ اس کے علاوہ بھائی جب مریم اور احسن کی بات ہو رہی ہے، دونوں بہن بھائی، تو ان کے امی ابو گھر پہ موجود نہیں تھے، ٹھیک ہے، اب کس طرح انہوں نے مدد کی ہوگی یہ سوچنے کی بات ہے، تو امی ابو گھر پر نہیں ہوں گے، نہیں ہیں، پھر انہوں نے سوچا ہوگا کہ کسی اور سے مدد لے لیتے ہیں، تو میں نے یہ لفظ یہاں لکھا کہ کسی اور سے مدد، سوچا ہوگا نا کہ چلو امی ابو نہیں ہیں، ہم کسی اور کو مدد کے لیے پکار لیتے ہیں، تو میں نے یہ لفظ یہاں لکھ دیا۔ پھر کیا ہوا ہوگا؟ امی کو فون کیا ہوگا بچوں نے، جی ساری صورتحال بتانے کے لیے، تو میں نے یہ بھی یہاں لکھ دیا کہ امی کو فون کیا۔ پھر امی آ گئیں، جی امی آ گئیں، اس کے بعد ڈاکٹر کے پاس لے کر گئیں، اور پھر جب ڈاکٹر کے پاس گئیں تو سارے بچے ساتھ گئے ہوں گے؟ نہیں، بلکہ امی نے کہا ہوگا گھر پہ رہو سب، ٹھیک ہے، کہ سب گھر پہ رہو۔ تو اس طرح پورا ڈرامہ ہم نے جو لکھنا ہے اس سے متعلق بہت سارے الفاظ ہم نے اس خاکے میں اکٹھے کر لیے۔ اب اگلی کلاس میں انشاءاللہ ہم اس خاکے کی مدد سے، ان الفاظ کی مدد سے مکالمے لکھیں گے۔ آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ اس خاکے کو آپ اپنی کاپی میں بنائیں گے، اور جب بنا لیں تو پھر اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیج دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ میں اگلی کلاس میں ملتی ہوں، اور پھر مل کے لکھیں گے ہم مکالمے۔ اللہ حافظ۔